अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम पोल्ट्री फार्मिंग बिजनेस के बारे में डिस्कस करेंगे। पोल्ट्री फार्मिंग, चिकन जिसे के लोग बहुत शौक से खाते हैं। इस बिजनेस में आप 2 माह में 20 लाख इजीली कमा सकते हैं, बहुत कम पैसे इन्वेस्ट करके। ये बिजनेस आपको 2 माह में करोड़पति बना सकता है और ऐसा भी हो सकता है कि आपको लेने के देने पड़ जाएं। इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको इस बिजनेस के सभी अप एंड डाउन्स के बारे में पता चल सके। फर्स्ट ऑफ ऑल हम 14,000 बर्ड्स यानी 14,000 चूजों की फिजिबिलिटी रिपोर्ट डिस्कस करेंगे कि आपके कितने एक्सपेंस आएंगे और आपको प्रॉफिट कितना होगा। 14,000 बर्ड्स के लिए आपको कुछ इस तरह का फार्म चाहिए। अगर आपके पास ऐसा फार्म नहीं है तो बिल्कुल भी परेशान मत हो, क्योंकि ऐसा फार्म आप किराए पे भी ले सकते हैं। तो ये गेम है 40 दिन की। आपने इस तरह का चूजा परचेज करना है। इस एक चूजे का वेट है 50 ग्राम। 40 दिन तक आपने इसको फीड खिलानी है। फीड 40 दिन फीड खाने के बाद ये कुछ इस तरह का नजर आएगा। अब आपने इसको सेल कर देना है। एक चूजे की प्राइस है 5.5 रुपए। ऐसा भी हो सकता है कि आपको एक चूजा 10 रुपए या 15 रुपए का मिले। कभी इसकी प्राइस कम होती है और कभी ज्यादा। तो खैर अभी 5.5 रुपए के हिसाब से 14,000 चूजे हमें 77,000 रुपीज के मिलेंगे। 40 दिन में एक चूजा 3.5 kg फीड खाता है। इस बिजनेस का सबसे जो मेन एक्सपेंस है, जो सबसे ज्यादा जिस चीज पे खर्चा होता है, वो है इनकी फीड। तो एक चूजा 40 दिन में 3.5 kg फीड खाएगा। तो इस तरह से 14,000 चूजों के लिए 49,000 kg फीड रिक्वायर्ड है 40 दिन के लिए। 1 बैग कंटेन 50 kg फीड, यानी कि एक थैले में 50 किलोग्राम फीड होती है। तो हमें 49,000 kg फीड रिक्वायर्ड है। तो 49,000 kg फीड के लिए हमें परचेज करने पड़ेंगे 980 बैग। 980 बैग हमें 14,000 चूजों के लिए परचेज करने पड़ेंगे 40 दिन की फीड। एक बैग की प्राइस है 3150। ये आपको उधार मिलेगी फीड। अगर आपके पास इतने ज़्यादा पैसे नहीं हैं कि आप पैसों नेट कैश दे के आप इनकी फीड परचेज करें, तो आप जस्ट मार्केट में जाएंगे, डीलर को कुछ पैसे ज़्यादा देंगे और आपको फीड उधार मिल जाएगी। जब आपका चूज़ा सेल हो जाएगा 40 दिन के बाद, तो फिर आपको वो सारे पैसे फीड के जो एक्सपेंस हैं वो लौटाने पड़ेंगे डीलर को। तो अगर आप उधार परचेज करना चाहते हैं तो ये आपको 3150 रुपये का एक बैग मिलेगा। अगर आप पैसे दे के नकद लेना चाहते हैं तो फिर ये आपको 150 या 200 रुपये कम में एक बैग पड़ेगा। तो 3150 को अगर हम मल्टीप्लाई करें, 980 बैग हमें चाहिए, तो ये बनते हैं 30,87,000। यानी कि 40 दिन के अंदर 14,000 चूज़ों की जो फीड के एक्सपेंस हैं वो हैं 30,87,000 रुपीज़। तो अभी सभी एक्सपेंस को हम देखते हैं। शुरू में 14,000 बर्ड्स हम परचेज करेंगे 77,000 रुपीज़ के। जो फीड के टोटल एक्सपेंस आएंगे वो हैं 30,87,000। 40 दिन में जब चूजे बीमार होते हैं तो उनके लिए मेडिसिन यूज़ करना पड़ती है। तो मेडिसिन आएगी 1,90,000 की। तो इन टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए बड़े बड़े फैंस फार्म में चलाने पड़ते हैं। उनकी बिजली के अखराजात हैं, और अगर बिजली ना हो तो जनरेटर चलाना पड़ता है। जनरेटर में पेट्रोल डालेंगे। तो ये इलेक्ट्रिक बिल, इसको हम टोटल कंसीडर कर लेते हैं। तो 55,000 रुपीज़ इलेक्ट्रिक बिल के लिए हमें चाहिए। तो जो वर्कर्स रखेंगे 40 दिन में जिन्होंने काम करना है, उनकी 50,000 रुपीज़ सैलरी हमें देनी पड़ेगी। और चूज़ों के नीचे हम एक बुरादा डालते हैं जिसे राइस हस्क, यानी कि जो चावल का जो छिलका होता है वो परचेज करना पड़ता है इनके नीचे डालने के लिए। तो वो 70,000 रुपीज़ का हमें मिलेगा। और जो फार्म है उसका रेंट हमें 2 माह का पे करना पड़ेगा 70,000 रुपीज़। इस तरह से अगर हम ये टोटल एक्सपेंस इनको प्लस करें तो ये बनते हैं 33,20,000 रुपीज़, यानी 33,20,000 रुपये टोटल अखराजात हमारे आएंगे। अब इसमें से जो फीड के 30,87,000 जो कि मेन खर्चा है, ये अगर आपके पास इतने पैसे नहीं भी हैं तो आप ये उधार ले सकते हैं। और वैसे भी जो हमने बैग की प्राइस पीछे काउंट की है 3150 रुपये, वो उधार के हिसाब से की है। तो अभी आउटपुट की बात करते हैं। एक चूज़ा जब हम परचेज करते हैं तो उसका वेट होता है 50 ग्राम। 40 दिन के अंदर वो एवरेज जो वेट गेन करता है पर डे के हिसाब से वो है 55 ग्राम। जब शुरू में आता है, पहले 10 दिन चूज़ा कम वेट गेन करता है, अगले 10 दिन
اس سے ذرا زیادہ کرتا ہے، اور جو لاسٹ والے 10 دن ہوتے ہیں وہ سب سے زیادہ ویٹ ان 10 ڈیز، لاسٹ 10 ڈیز میں وہ گین کرتا ہے۔ تو ایوریج ویٹ ڈیلی کے حساب سے 55 گرام وہ گین کرے گا۔ تو اس طرح سے ایک چوزا 2.2 kg یعنی 2 کلو سے زیادہ ویٹ گین کر جائے گا۔ ایک چوزا اگر 2.2 kg ویٹ گین کرتا ہے تو 14,000 چوزے 30,800 کلو گرام وزن جو ہے یہ گین کریں گے۔ اب یہاں پہ ایک بات کچھ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ کچھ چوزے مرتے بھی ہیں، تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جب آپ چوزے پرچیز کریں گے تو آپ کو 2% برڈز جو ہیں وہ ایکسٹرا ملتے ہیں، یعنی کہ 100 چوزہ پرچیز کرنے پہ آپ کو 2 چوزے زیادہ ملیں گے۔ تو وہ موٹیلٹی ریٹ 2% اگر اچھا جو فارم جس کا بزنس ہو اس پہ آتا ہے تو وہ 2% ایسے ہی نکل جاتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ موٹیلٹی ہم اس میں ایڈ نہیں کر رہے۔ اب 40 دن کے بعد جب ہم چوزے سیل کریں گے اپنے فارم سے تو 1 kg کی پرائس ہمیں ملے گی 181 روپیز۔ جب ہم شروع میں چوزہ پرچیز کرتے ہیں تب ہم کوانٹٹی کے حساب سے پرچیز کرتے ہیں، لیکن جب ہم ان کو پال کے 40 دن کے بعد سیل کریں گے تو یہ ویٹ کے حساب سے سیل ہوگا۔ اگر 5 چوزوں کا ویٹ 10 کلو گرام ہے تو ہمیں 10 کلو گرام کے پیسے ملیں گے۔ تو اس طرح سے 1 kg جو ویٹ ہے اس کی پرائس ہے 181 روپیز۔ تو ہمارے فارم پہ 14,000 چوزوں نے ویٹ گین کیا ہے 30,800۔ 30,800 کو 181 سے ملٹیپلائی کریں گے تو یہ ہے ٹوٹل 55,74,800، یعنی کہ ہمارے ٹوٹل جو چوزے سیل ہوں گے وہ 55,74,800 روپے میں سیل ہوں گے۔ ہمارے جو ٹوٹل ایکسپینس تھے وہ ہیں 33,20,000۔ اب 55,74,800 کے ہمارے چوزے سیل ہوئے تو ہم 33,20,000 مائنس کرتے ہیں تو پھر ہمیں پروفٹ ہوتا ہے 22,54,800، یعنی کہ 40 دن کے بعد ہمیں 22,54,800 روپے پروفٹ ہوا ہے۔ تو فرینڈز اسی طرح سے اگر آپ 14,000 برڈز کی بجائے آپ 70,000 برڈز کی فارمنگ کرتے ہیں تو آپ 2 ماہ کے اندر 1 کروڑ روپے آسانی سے کما سکتے ہیں۔ فرینڈز یہ تھی رپورٹ کہ آپ کیسے 1 کروڑ روپے آسانی سے کما سکتے ہیں۔ تو کیا اس بزنس میں آپ کو لینے کے دینے بھی پڑ سکتے ہیں؟ جی ہاں، آئیے ہم ابھی ڈسکس کرتے ہیں۔ پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر آپ کا موٹیلٹی ریٹ 2% سے بڑھ کے 5%، 10% یا 15% پہ چلا جاتا ہے، فار ایگزامپل اگر آپ نے 14,000 چوزوں کی آپ فارمنگ کر رہے ہیں تو ان میں سے آپ کے 5,000 چوزے کسی وجہ سے مر جاتے ہیں تو یہ بزنس آپ کو نقصان میں جائے گا۔ پوائنٹ نمبر 2، اگر ایسا ہوتا ہے کہ آپ اب فارمنگ کر کے چوزے پال تو لیتے ہیں لیکن مارکیٹ میں ان کی پرائس جو ہے وہ بہت آپ کو کم ملتی ہے، فار ایگزامپل کہ آپ کی پروڈکشن کاسٹ جو ہے وہ 1 kg کے اوپر آ رہی ہے 110 روپیز، لیکن آپ کو جو مارکیٹ سے ریٹ مل رہا ہے وہ ہے 112 روپے پر kg، تو آپ کو تو پھر ایک kg پہ آپ کو 2 روپے صرف بچیں گے، تو اس طرح سے آپ کا پروفٹ کم ہو سکتا ہے۔ اور اگر اسی طرح سے اگر 112 کی بجائے آپ کو ریٹ ملتا ہے 105 روپے، اٹس مین کہ 1 kg پر kg پہ آپ کو 5 روپیز لاس ہو رہا ہے۔ ابھی تو یہ ریٹ ملا تھا جو ہم نے رپورٹ ڈسکس کی تھی 181 روپیز، تو اس طرح سے یہ آپ کو کافی زیادہ پیسے بچ سکتے ہیں، لیکن مارکیٹ میں ایک ہی پرائس نہیں ملتی، کبھی پرائس کم ہوتی ہے کبھی زیادہ ہوتی ہے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو 181 روپیز سے کم پرائس ملے اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ 181 روپیز سے آپ کو زیادہ پرائس ملے۔ تو اس بزنس میں زیادہ پروفٹ کمانے کے لیے آپ کو مارکیٹ کے اپ اینڈ ڈاؤنز کے اوپر پوری نظر رکھنی پڑے گی کہ کون سا ایسا سیزن ہوتا ہے کہ جس میں پرائس زیادہ ہوتی ہے اور کون سا سیزن ایسا ہوتا ہے کہ جس میں پرائس کم ہوتی ہے، تو اس حساب سے آپ پھر اپنے چوزوں کی جو فارمنگ کریں گے۔ تو فرینڈز یہ تھی فیزیبلٹی رپورٹ اس بزنس کی، پولٹری فارمنگ کی۔ تو اس بزنس کے حوالے سے آپ کے ذہن میں کیا اچھا کچھ آ رہا ہے آپ پلیز ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ اگر آپ کے ذہن میں کچھ ویک پوائنٹس ہیں اس بزنس کے تو وہ بھی بتائیں، اگر کوئی پازیٹیو پوائنٹس ہیں تو وہ بھی آپ ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔